मैं आती दफा 2 दफा दवा लेके आया हूँ। बड़े मोहब्बत वाले भाई थे जिनसे मैं वादा कर बैठा था कि मैं जाऊंगा, वरना मैं 2-4 दिन से दरगुजर पे ही हूँ। दोस्तों से कह रहा हूँ कि छुट्टी दे दो, लेकिन ये मकतब इश्क का दस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी न मिली जिसने सबक याद किया। ये मामलात ऐसे हो जाते हैं कि बाज़ औक़ात आप जिस हालत में भी हैं आपको आना है। बहरहाल आप तवज्जो फरमाएंगे, एक बात तीसरी हुजूर की सीरत मुबारका में जो बड़ी अहम है, जब हमने मुस्बत होना है और जब हमने कुछ करने का इरादा करना है, तो एक तीसरी बात यह है कि फिर हमने थोड़ा सा ना दूसरों के जज्बात और एहसासात का भी ख्याल करना। हमारा ये जो दौर है ना, ये हुकूक मांगने का दौर है, हुकूक देने का नहीं। अगर हम मांगने की बजाय सखी बन जाए ना, यानी हुकूक देने शुरू कर दें, तय कर लें कि मैंने सबके हुकूक अदा करने हैं, मेरे कोई करे चाहे, अगर ये ज़हन बना लें तो मजबूती हो जाएगी। मेरी तरफ देखें जी, रियायत नहीं करते हम दूसरों के जज्बात की और एहसासात की। और नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारक क्या है, आप मेरी तरफ देख रहे हैं जी। हुजूर अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारक ये है कि सरकार फरमाते हैं, मैं नमाज पढ़ाता हूँ ना जब, तो मेरा दिल करता है लंबी पढ़ाऊं, लेकिन फिर पीछे से किसी के बच्चे के रोने की आवाज आती है, तो मैं सोचता हूँ कि उसकी माँ परेशान होगी। यानी नमाज में भी मैं ये ख्याल करता हूँ किसी को तकलीफ ना हो रही। फरमाया मैं फिर नमाज छोटी कर देता हूँ। मुख्तसर एक दफ़ा हज़रत मुआज़ इब्न जबल ने लंबी नमाज पढ़ाई थी और किसी ने शिकायत लगाई थी, तो हुजूर नाराज हो गए थे। फरमाया क्यों लंबी नमाज पढ़ाते हैं आप, उतनी पढ़ाएं जिसको लोग आसानी से निभा सके। वैसे आजकल हमारे इमाम लंबी, कभी आपने देखा है, उन्होंने तो सूरत बकरा पढ़ दी थी नमाज में, तब पीछे एक मुक्तदी परेशान हो गया था। तो हमारे यहाँ तो मेरा ख्याल है अब कोई भी नहीं सूरत बकरा पढ़ता, नमाज वो पढ़ता है कोई। वैसे अलग बात है कि जो कौम 1.5 घंटा शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट के दफ्तर खड़ी रहती है, इमिग्रेशन की लाइन में खड़ी रहती है, वो तरावियों में 40 मिनट नहीं खड़ी होती, थक जाती है। ये अलग मिजाज है। आम दाम बरसरे मतलब दूसरों के जज्बात का, एहसासात का ख्याल रखना, ये हुजूर की सीरत मुकद्दसा का बड़ा अहम पहलू। हम ना जो हमारे दिल में आता है वही करते चले जाते हैं। मैं ही मसरूफ हूँ, मेरे अलावा कोई मसरूफ ही नहीं। मैं ही काम का बंदा हूँ, मेरे अलावा कोई काम का बंदा ही नहीं। मैं ही हूँ जो सफर तय कर रहा हूँ, मेरे अलावा कोई खिदमत ही नहीं कर रहा। जब तक दूसरे की अहमियत को महसूस न किया जाए, कदर न की जाए, एहसासात का ख्याल न रखा जाए, यानी 1 मिनट लगाते हैं ना लोग, खाना पका हुआ नुक्स निकाल देते हैं, ये क्या पकाया है। तो भाई आप गर्मियों में जरा आधा घंटा खड़े हो ना बावर्ची खाने में, लाग पता नहीं जाता कैसे खाना पकता है। लेकिन माँ बदौलत आए, ओहो बाहर से ऐसे जैसे बड़ी हस्ती कोई आ गई। हुजूर जज्बात का ख्याल करते। तवज्जो फरमाइएगा हदीस पाक पर, सैयदा तय्यबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन रदियल्लाहु ताला फरमाती है, एक दिन ना हुजूर करीम मुस्कुराने लगे और लजपाल मुझसे फरमाने लगे, आयशा एक बात करूं तुम्हारे साथ। मैंने अर्ज की हुजूर करे। फरमाया जब तुम मुझसे नाराज होती हो तब भी मुझे पता चल जाता है, और जब राजी होती हो तब भी पता चल जाता है। कहती मैंने जल्दी से अर्ज की हुजूर मुझे मेरी माँ रोए, मैं आपसे नाराज। फरमाया बताऊं फिर। या रसूलल्लाह बताइए। तो महबूब फरमाने लगे कभी कभी कसम उठाती हो। मैंने अर्ज की हुजूर उठाती हूँ। फरमाया जब खुश होती हो तो कहती हो मुझे रब्बे मोहम्मद की कसम, और जब तुम्हारे दिल में कोई बात होती है फिर कहती हो मुझे रब्बे इब्राहिम की कसम, फिर जनाबे इब्राहिम के नाम से कसम उठाती हो। अल्लाह अकबर। हजरत आयशा सिद्दीका कहती हैं मैं तो तड़प गई। मैंने कहा या रसूलल्लाह कुर्बान जाऊं, आप इतना एहसास करते हैं जज्बात का। भाईजान मैं तो गई थोड़ी करना, तुसी और थोड़ी कराने लगे मेरे को, जरा बैठ जाओ, अल्लाह आपको खुश रखे। बस बात खत्म हो गई जी। आप लाएं जी लाएं, आप रखें, अल्लाह आपको जज़ाए।
ہو گیا جی، اب میری بات سنیں جی 2 منٹ۔ فرماتی ہیں کہ میں مجھ پر وجدانی سا ماحول بن، یا رسول اللہ آپ اتنا جذبات کا خیال رکھتے ہیں؟ یعنی کوئی کیا بول رہا ہے، کیا سوچ رہا ہے، اس کا احساس کرنا، اس کا خیال رکھنا۔ ہمارے ہاں تو پورا احتجاج کیا جائے پھر کوئی بات سنتا ہے، پورا جب تک گھر میں باہر کسی بندے کو بھی بات منوانی ہو تو پورا لوگوں کو احتجاج کرنا پڑتا ہے۔ نبی کریم جذبات کا خیال فرماتے، احساسات کا خیال فرماتے۔ سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں سے محبت کرتے، ان کو ان کے مرتبے کے مطابق اعزاز عطا کرتے۔ یہ حضور نے ہمارے لیے سنت چھوڑی۔ جب ہم تھوڑا سا نا جذبات کا خیال رکھنے لگیں گے، اگر ہماری طبیعت میں جذبات ہے نا تو ہمارے گھر میں بھی کچھ لوگ ہیں، ہمارا اخلاق بہت باہر بہت اعلیٰ ہوتا ہے اور گھر کے اندر، بلکہ آج کل تو یہ ماحول بن گیا ہے کہ چونکہ ہم میڈیا کی دنیا میں زندہ رہنے لگے ہیں، ہماری نفسیات پر واٹس ایپ اور فیس بک اور موبائل اور فلاں سوار ہے نفسیات پر، تو اب تو یہ حال ہو گیا ہے کہ جو بندہ جہاں بھی ہے نا وہ ہر وقت وہ، یعنی جج صاحب کا دل کرتا ہے میں گھر بھی آؤں تو کوئی فیصلہ ہی کرا لے مجھ سے، ٹیچر کا دل کرتا ہے گھر آؤں تو سب کتابیں نکال، علامہ صاحب پیر صاحب کا خیال ہوتا ہے سب دست بستہ کھڑے ہو جائیں۔ وہ بھائی تو جج باہر تھا، یہاں تو کسی کا بیٹا بھی تو ہے نا، کسی کا بھائی بھی تو ہے، کسی کا شوہر ہے، تو کہتا ہے میں تھکا ہوا آیا ہوں۔ اور یہاں حال یہ ہے کہ سارے دن کی کچھ باتیں ہیں جو صرف آپ سے ہی ہو سکتی ہیں۔ اللہ نے آپ کو کسی کا لباس بنایا ہے، آپ کے دل میں کشادہ روئی ہونی چاہیے، آپ کے اندر وہ جذبات ہونے چاہیے، وہ خوبصورتی ہونی چاہیے۔ تو 3 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں آج حضور کی محبت کی عرض کی ہیں۔ ایک تو مثبت رہیں زندگی میں جتنا رہ سکتے ہیں، کم سے کم منفی ہو۔ جتنا انسان زیادہ مثبت ہوتا ہے اسے اللہ کی مخلوق اتنی زیادہ پیاری لگتی ہے، وہ کائنات کے رنگوں کو اتنا زیادہ حسین کر کے دیکھ لیتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ عزم مصمم کریں۔ اپنی زندگی کتنا وقت بیت گیا، کتنا، اب تو مطلب اس طرح ہے کہ کئی دفعہ سوچتے ہیں کہ یار کئی کلاس فیلو چلے گئے، کئی قریبی چلے گئے، کتنے لوگ تھے جنہاں باجوں ایک پال نہیں سمجھیندے، انہوں شکلاں بھی یاد نہ رہی۔ کچھ کر جائیں زندگی میں، کچھ عزم ہو، کچھ کر جائیں۔ تیسری بات یہ کہ اس کرنے میں اور مثبت رہنے میں دوسروں کے جذبات اور احساسات